सूबाई इंतखाबात से मुतल्लिक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा गुलाम अली का खत इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो गया। गवर्नर ने सूबे में इंतखाबात के लिए कोई तारीख नहीं दी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का कहना है कि सियासी जमातों और सिक्योरिटी इदारों से मुशावरत के बाद इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया जाए। अपने नाजरीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हैं उनकी जानिब से जो ख़त लिखा गया है वो इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो गया है और इस ख़त के अंदर कहा गया है कि जो भी तारीख होगी वो सिक्योरिटी इदारों से तजावीज़ के बाद, मुशावरत के बाद और दीगर जो भी सरकारी इदारे हैं उनसे मुशावरत के बाद उसका इंतखाब किया जाएगा, उसका ऐलान किया जाएगा और किसी भी तारीख का ज़िक्र नहीं है इस इलेक्शन कमीशन को भेजे हुए ख़त के अंदर। खैबर पख्तूनख्वा गुलाम अली का ख़त इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो गया। गवर्नर ने सूबे में इंतखाबात की कोई तारीख नहीं दी और उनका कहना था कि तारीख का ऐलान मुशावरत के बाद होगा। अपने नाज़रीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। सूबाई इंतखाबात से मुताल्लिक़ गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा गुलाम अली का ख़त इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो गया। गवर्नर ने सूबे में इंतखाबात के लिए कोई तारीख नहीं दी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का कहना है कि सियासी जमातों और सिक्योरिटी इदारों से मुशावरत के बाद इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया जाए। इसी हवाले से मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ बैरिस्टर सैफ साहब मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। इलेक्शन कमीशन को ख़त तो लिखा गया है लेकिन तारीख का ऐलान नहीं किया गया। इस तमाम सिलसिले में आइन क्या कहता है? देखें, आइन तो बहुत ही वाज़ेह है। आइन तो कहता है कि जब असम्बलियों की तहलील हो जाए तो फौरी तौर पर आपके केयर टेकर हुकूमत बनानी और उसका काम सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाएगी, इंतखाबात करा के फारिग हो जाएगी। केयर टेकर हुकूमत का इसके अलावा कोई और मैंडेट है ही नहीं। अब केयर टेकर हुकूमत को बने हुए भी काफ़ी दिन हो गए हैं। बार बार सियासी जमातों की तरफ से और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से डिमांड भी आ रही है कि आप इलेक्शन की तारीख दें ताकि इलेक्शन का प्रोसेस शुरू हो। अब मसला ये है कि सब कुछ किया जा रहा है लेकिन इलेक्शन की तारीख नहीं दी जा रही। मैं गवर्नर साहब ने बहुत मेहरबानी की, मैं कहूँगा कि उन्होंने बिल आखिर एक ख़त तो लिख दिया लेकिन ख़त लिखना ही काफ़ी नहीं है। मैं समझ तो मैं फिर भी कहूँ कि चलें एक आईना तकाजा पूरा करने के लिए एक स्टेप तो उठा लिया, लेकिन मुझे ना चाहते हुए भी मैं ये कहना चाहूँगा कि मुझे इसमें थोड़ा सा नीयत का वो फुकदान नज़र आ रहा है क्योंकि इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी अभी तक सिर्फ जुबानी बातचीत चल रही है, जुबानी दावे हो रहे हैं। अब इसके ऊपर ये हुआ है कि जैसे ही ये गवर्नर साहब का खत गया है साथ ही इलेक्शन कमीशन की तरफ से कोई हिदायत आई हैं कि अब आप लोग सूबे में तबादले करें। तो अब इसकी टाइमिंग अगर आप देख लें कि तब खत तो चला गया, इलेक्शन कमीशन ने अभी इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान नहीं किया लेकिन इससे पहले तबादले करवा रहे हैं। तो तबादले करवाने का मतलब बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि अपनी मर्जी के लोगों को निगरान हुकूमत अपॉइंट करेगी, सरकारी अफसरान को, और उसके बाद कहीं जाकर इलेक्शन कमीशन तारीख का ऐलान करेगा। यानी पहले से तैयारी मुकम्मल हो जाएगी कि तहरीक इंसाफ के हवाले से जिन लोगों को इस्तेमाल करना है उनको इस्तेमाल करने के लिए पहले अपनी सीटों पर बिठा दिया जाए और उसके बाद इंतखाबात का शेड्यूल ऐलान करेंगे। और इसमें भी शक यह है कि जिस तरह के बयानात आ रहे हैं मरकजी पीडीएम के रहनुमाओं से भी और खैबर पख्तूनख्वा में मौलाना फजल रहमान साहब ने भी कहा है कि जी इलेक्शन तो 1 साल डिले हो सकते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने भी कहा है कि जी हालात ठीक नहीं है और अब इनकी बाकी पार्टियों की तरफ से भी इस तरह की बयानबाजी हो रही है। तो इससे हमें अंदेशा है कि शायद ये इलेक्शन का ऐलान करने के बावजूद भी कोई बहाना बना के उसको फिर डिले करने की कोशिश करेंगे। तो आपका सवाल का जवाब बहुत अच्छा है, खत लिख दिया है लेकिन अब खत के बाद भी इकदाम उठाने की जरूरत है और साफ और शफाफ किस्म के तो सर, अब जो पेशावर हाई कोर्ट में केस है क्या उसकी पैरवी कर रहे हैं आप? देखिए, पेशावर हाई कोर्ट में तो हमने ये केस किया था है कि आप इलेक्शन का ऐलान करवाएं। तो मेरे ख्याल में उस केस के प्रेशर में ही आके गवर्नर साहब ने एक खत लिख दिया, एक कार्रवाई डाल दी है ताकि हाई कोर्ट को कल बता सकें कि हमने तो खत लिखा हुआ है। अब दूसरी तरफ तो इलेक्शन कमीशन की भी जिम्मेदारी बनती है कि वो जल्द से जल्द शेड्यूल का ऐलान करे, क्योंकि जब शेड्यूल का ऐलान हो जाएगा ना उसके बाद ये काम सारे बंद हो जाएंगे, ये ट्रांसफर, तबादले, पोस्टिंग, फिर कानूनी तौर पर इन पे पाबंदी लग जाएगी। तो मेरे ख्याल में ये ऐलान कर इसलिए नहीं रहे हैं ताकि ऐलान से पहले पहले जो कुछ करना है वो कर लें, उसके बाद ऐलान हो जाएगा तो कम से कम ग्राउंड पे जो ये करना चाह रहे हैं वो ये कर चुके होंगे। तो हमें शक है कि शायद इलेक्शन को
متاثر کرنے کے لیے یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں اور یہ تاخیر کی جا رہی ہے۔ الیکشن کمیشن کو خط تو لکھا گیا ہے لیکن تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا، اس تمام سلسلے میں آئین کیا کہتا ہے؟ دیکھیں، آئین تو بہت ہی واضح ہے۔ آئین تو کہتا ہے کہ جب اسمبلیوں کی تحلیل ہو جائے تو فوری طور پر آپ کے کیئر ٹیکر حکومت بنانی، اور اس کا کام صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ انتخابات کا انعقاد یقینی بنائے گی، انتخابات کرا کے فارغ ہو جائے گی۔ کیئر ٹیکر حکومت کا اس کے علاوہ کوئی اور مینڈیٹ ہے ہی نہیں۔ اب کیئر ٹیکر حکومت کو بنے ہوئے بھی کافی دن ہو گئے ہیں، بار بار سیاسی جماعتوں کی طرف سے اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ڈیمانڈ بھی آ رہی ہے کہ آپ الیکشن کی تاریخ دیں تاکہ الیکشن کا پروسیس شروع ہو۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ سب کچھ کیا جا رہا ہے لیکن الیکشن کی تاریخ نہیں دی جا رہی۔ میں گورنر صاحب نے بہت مہربانی کی، میں کہوں گا کہ انہوں نے بالآخر ایک خط تو لکھ دیا، لیکن خط لکھنا ہی کافی نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں، میں پھر بھی کہوں کہ چلیں ایک آئینی تقاضا پورا کرنے کے لیے ایک سٹیپ تو اٹھا لیا، لیکن مجھے نہ چاہتے ہوئے بھی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مجھے اس میں تھوڑا سا نیت کا وہ فقدان نظر آ رہا ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی ابھی تک صرف زبانی بات چیت چل رہی ہے، زبانی دعوے ہو رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر یہ ہوا ہے کہ جیسے ہی یہ گورنر صاحب کا خط گیا ہے، ساتھ ہی الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی ہدایات آئی ہیں کہ اب آپ لوگ صوبے میں تبادلے کریں۔ تو اب اس کی ٹائمنگ اگر آپ دیکھ لیں کہ تب خط تو چلا گیا، الیکشن کمیشن نے ابھی انتخابی شیڈول کا اعلان نہیں کیا، لیکن اس سے پہلے تبادلے کروا رہے ہیں۔ تو تبادلے کروانے کا مطلب بظاہر تو یہی لگ رہا ہے کہ اپنی مرضی کے لوگوں کو نگران حکومت اپوائنٹ کرے گی، سرکاری افسران کو، اور اس کے بعد کہیں جا کر الیکشن کمیشن تاریخ کا اعلان کرے گا۔ یعنی پہلے سے تیاری مکمل ہو جائے گی کہ تحریک انصاف کے حوالے سے جن لوگوں کو استعمال کرنا ہے ان کو استعمال کرنے کے لیے پہلے اپنی سیٹوں پہ بٹھا دیا جائے اور اس کے بعد انتخابات کا شیڈول اعلان کریں گے۔ اور اس میں بھی شک یہ ہے کہ جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں مرکزی پی ڈی ایم کے رہنماؤں سے بھی اور خیبر پختونخوا میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی الیکشن تو 1 سال ڈیلے ہو سکتے ہیں، گورنر خیبر پختونخوا نے بھی کہا ہے کہ جی حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور اب ان کی باقی پارٹیوں کی طرف سے بھی اس طرح کی بیان بازی ہو رہی ہے۔ تو اس سے ہمیں اندیشہ ہے کہ شاید یہ الیکشن کا اعلان کرنے کے باوجود بھی کوئی بہانہ بنا کے اس کو پھر ڈیلے کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو آپ کا سوال کا جواب بہت اچھا ہے، خط لکھ دیا ہے، لیکن اب خط کے بعد بھی اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے اور صاف اور شفاف قسم کے اقدامات۔ تو سر، اب جو پشاور ہائی کورٹ میں کیس ہے، کیا اس کی پیروی کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، پشاور ہائی کورٹ میں تو ہم نے یہ کیس کیا ہے کہ آپ الیکشن کا اعلان کروائیں، تو میرے خیال میں اس کیس کے پریشر میں ہی آ کے گورنر صاحب نے ایک خط لکھ دیا ہے، ایک کارروائی ڈال دی ہے تاکہ ہائی کورٹ کو کل بتا سکیں کہ ہم نے تو خط لکھا ہوا ہے۔ اب دوسری طرف تو الیکشن کمیشن کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جلد سے جلد شیڈول کا اعلان کرے، کیونکہ جب شیڈول کا اعلان ہو جائے گا نا، اس کے بعد یہ کام سارے بند ہو جائیں گے، یہ ٹرانسفر، تبادلے، پوسٹنگ، پھر قانونی طور پر ان پہ پابندی لگ جائے گی۔ تو میرے خیال میں یہ اعلان کر اس لیے نہیں رہے ہیں تاکہ اعلان سے پہلے جو کچھ کرنا ہے وہ کر لیں، اس کے بعد اعلان ہو جائے گا تو کم از کم گراؤنڈ پہ جو یہ کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ کر چکے ہوں گے۔ تو ہمیں شک ہے کہ شاید الیکشن کو متاثر کرنے کے لیے یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں اور یہ تاخیر کی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ بیرسٹر سیف صاحب، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا۔